अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हामिद मीर। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लतीफ़ खोसा जो कि MNA हैं और मुंतखब होकर असम्बली में आ चुके हैं, उन्होंने पंजाब पुलिस की मंजी ठोक दी है। चूंकि 10 मार्च को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऑल ओवर पाकिस्तान में मुल्कगीर एहतजाज की बात की कि एस्टेब्लिशमेंट ने एक बड़ा ओहदा अपने पास रख लिया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने IG इस्लामाबाद को कहा कि आप तो लोगों के साथ मिले हुए हैं। उन्होंने अटार्नी जनरल को मुखातिब करते हुए कहा, क्या हम IG इस्लामाबाद को उनके ओहदे से हटा ना दें? जब भी किसी सहाफ़ी पर तशद्दुद होता है, उन्हें उठाया जाता है, उन्हें पीटा जाता है, तो जो सेफ सिटी के कैमरे हैं वो ख़राब हो जाते हैं। ये क्या तरीक़ाकार है? उसके साथ वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी हैं, उनको समरी भिजवा दी है। आज ऐवान सदर में जो वज़रा हैं उनको कलमदान सौंपे जाएंगे और उनसे उनके ओहदे का हल्फ लिया जाएगा और ये हल्फ सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी लेंगे। एक ज़रदारी सब पे बारी, दूसरी दफ़ा भी पाकिस्तान के सदर मुमलिकत मुंतखब हो चुके हैं और बलोचिस्तान हो, पंजाब हो, सिंध हो, हर जगह वो हुकूमत में शामिल हैं। अब जब उनका दिल करे वो नून लीग को भी टफ टाइम दे सकते हैं और दीगर जमातों को भी टफ टाइम दे सकते हैं। तो हम बात करते हैं कि जो शहबाज शरीफ ने सदर मुमलिकत को समरी भेजी है, उनमें किस किस के नाम हैं। उनमें ख्वाजा आसिफ हैं, चौधरी सालिक हुसैन है काफ लीग से, अब्दुल अलीम खान हैं, अहसन इकबाल हैं, आजम नज़ीर तारण हैं, राना इकबाल हैं। इनको जो है ओहदे दिए जाएंगे, इनको कलमदान दिए जाएंगे। उसके अलावा वज़ीर आज़म ने जो समरी भेजी है उसमें जाम कमाल का नाम है, अमीर मुकाम है, अवैस लगारी हैं, अता तारड़ हैं, खालिद मकबूल सदीकी हैं, कैसर शेख हैं, रियाज पीर ज़्यादा हैं। इन लोगों को कबीना में जो शामिल करने की तजवीज़ पेश की गई है सदर पाकिस्तान को, और सदर पाकिस्तान आज 3 बजे के करीब इनसे हल्फ लेंगे। और उसके अलावा हकूमती ज़राए के मुताबिक जो ख्वाजा आसिफ हैं उनको दिफा का कलमदान दिया जाएगा, एहसन इकबाल को प्लानिंग एंड डेवलपमेंट का दिया जाएगा, इसहाक डार को वजीर खारजा का कलमदान दिया जाएगा। और आपको पता है कि जी 3-4 कलमदान बहुत बड़े कलमदान होते हैं, इंटीरियर मिनिस्ट्री, एक्सटीरियर मिनिस्ट्री और फाइनेंस मिनिस्ट्री। दीगर भी अपनी जगह अहमियत के हामिल हैं, लेकिन ये 3 मिनिस्ट्रीज़ बहुत अहम मिनिस्ट्रीज़ होती हैं। उसके अलावा अता तारड़ को जो वजीर इत्तलात बनाया जा रहा है, अब्दुल अलीम खान को भी वजारत दी जाएगी और सालिक चौधरी को हाउसिंग वजारत दी जाएगी। और उसके अलावा 3 मशीरों को भी वफाकी कबीना का हिस्सा बनाया जाएगा, जिनमें आखद चीमा है, जिन पे माजी में बहुत बड़े इल्ज़ामात भी लगते रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पर प्रॉपर बात भी करती रही है। इमरान खान भी बात करते रहे हैं कि करप्शन पे। मोहम्मद औरंगज़ेब को वज़ीर ख़जाना बनाया जाएगा और उसके अलावा जो चेयरमैन PCB हैं वो मोहसिन नकवी को बनाया जाएगा। और जो हमने बात की कि एस्टेब्लिशमेंट ने एक बड़ा ओहदा अपने पास रख लिया, जो वजारत दाखिला है उसके अंडर ये तमाम आर्म्ड फोर्सेस होती हैं। और आपसे ये बात छुपी नहीं है व्यूअर्स, आप जानते हैं कि जो मोहसिन नकवी हैं उन्होंने किन के साथ उम्रे किए हैं, सफ़र किन के साथ किया है और वो किसकी मंशा पे जो है निगरान वज़ीर आला पंजाब रहे हैं और अपने टन्योर से ज़्यादा रहे हैं और उन्होंने बहुत एक्टिवली काम भी किया है, तो उनको वज़ीर दाखिला बनाया जा रहा है। और अब ये जितनी भी वफाकी कबीना है वो 2 मरहलों में अपने ओहदे के हल्फ लेंगे। पहले मरहले में तो जो नाम आपके साथ डिस्कस किए हैं आज ये हल्फ लेंगे, जिनमें ये एहसन इकबाल होंगे, ख्वाजा आसिफ होंगे, राना तनवीर होंगे और दीगर तमाम लोग होंगे। और दूसरे मरहले में काफ लीग और MQM के लोग जो हैं अपने ओहदे का हल्फ लेंगे, उन्हें भी वजारतें दी जाएंगी। क्योंकि पहले तक तो वफाकी कबीना में MQM और काफ लीग शामिल नहीं थी, लेकिन कल ही ये बड़ी एक डेवलपमेंट सामने आई कि MQM भी राज़ी हो गई और उसके अलावा काफ लीग भी राज़ी हो गई, इनको वो वफाकी कबीना में शामिल कर रहे हैं। और उसके अलावा जब कल 10 मार्च को ऑल ओवर द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज की कॉल दी हुई थी और एहतजाज कर रहे थे लाहौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, तो पुलिस ने सबको धर लिया। और ज़राइज़ का ये कहना है और मुख्तलिफ लोग ये बात कर रहे हैं कि सलमान अकरम राजा को और जो लतीफ़ खोसा है उनको घर से उठाया गया है, कुछ लोग कह रहे हैं उनको किसी और जगह से उठाया गया है। लेकिन जब उन्होंने लतीफ़ खोसा का उठाया तो लतीफ़ खोसा ने उनकी मंजी ठोकी पुलिस वालों की और उनको ये बात कही कि आप जो स्पीकर असम्बली है उनकी इजाज़त के बगैर, उनके आर्डर्स के बगैर मुझे गिरफ्तार नहीं कर सकते, क्योंकि मैं एक जो आवाम का नुमाइंदा हूँ, जो है मुंतखब होके आया हूँ, MNA हूँ। तो उस पे पुलिस वालों ने क्या किया, पुलिस वालों ने उन्होंने कहा कि आप हमारे साथ पुलिस स्टेशन चले, हमें आपसे बातचीत करनी है। पुलिस उनको ले गई। तकरीबन 6 घंटे तक पुलिस ने उन्हें जलील और ख्वार किया और 6 घंटे के बाद उन्हें छोड़ दिया। और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाकी कारकुनान हैं उनको उन्होंने अच्छी तरह से लताड़ा है, मारा है, उन पर तशद्दुद किया है। लेकिन
جو فیملی ذرائع ہیں سلمان اکرم راجہ کے اور لطیف کھوسہ کے، انہوں نے اس بات کی تصدیق کر دی کہ یہ دونوں جو رہنما ہیں یہ گھر پہنچ چکے ہیں۔ اس کے علاوہ سپریم کورٹ سے آج بڑی ڈیولپمنٹ ہے، صحافیوں کو ہراساں کرنے کے خلاف کیس کی سماعت تھی، جس میں چیف جسٹس آف پاکستان نے اٹارنی جنرل کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، آپ کے خیال میں کیا جو آئی جی اسلام آباد ہیں ان کو ان کے عہدے سے ہٹا نہ دیا جائے؟ یہ جب بھی صحافیوں پہ تشدد ہوتا ہے، انہیں مار پڑتی ہے، کچھ بھی ہوتا ہے تو جو سیف سٹی کے کیمرے ہیں وہ خراب ہو جاتے ہیں، تو ہمیں تو ایسا لگ رہا ہے کہ آئی جی اسلام آباد بھی سہولت کاری میں ملوث ہے۔ اب یہ ایک بڑی سٹیٹمنٹ ہے جو چیف جسٹس آف پاکستان نے دی اور جو جس پہ وہ بات کر رہے ہیں، تو چیف جسٹس اسلام آباد نے آئی جی اسلام آباد کو کہا کہ بھائی آپ کی جو کارکردگی ہے پورا ملک دیکھ رہا ہے اور ہمیں ایسا لگ رہا ہے کہ آپ کے رویے سے ایسا لگ رہا ہے کہ آپ سہولت کاری میں ملوث ہیں۔ اور آئی جی اسلام آباد کو پہلے بھی کافی دفعہ چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں وہ ان کی سرزنش کر چکے ہیں مختلف کیسز میں، اور ان پہ ابھی برا وقت چل رہا ہے، لیکن چونکہ یہ بھی کسی کے ان کو آشیرواد حاصل ہے، اس لیے یہ ابھی تک یہاں پہ موجود ہیں اور تمام چیزیں کر رہے ہیں۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کیوں نہ ہم ایف آئی اے کو بھی توہین عدالت کا نوٹس جاری کریں، کیونکہ سپریم کورٹ کے کسی بھی جج نے ایف آئی اے کو کوئی شکایت نہیں کی، نہ ہی رجسٹرار نے کی ہے۔ سپریم کورٹ کا نام استعمال کر کے یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ عدلیہ کے کہنے پہ کارروائی کی گئی، جبکہ ہم نے تو کوئی کمپلین نہیں کی، نہ رجسٹرار نے کوئی کمپلین کی ہے، تو یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا نام کیسے لے سکتے ہیں؟ یہ تو توہین عدالت کر رہے ہیں، یہ ہمیں بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو چیف جسٹس آف پاکستان نے سوال کیا کہ کیا اب عدلیہ کو بدنام کرنے پر ایف آئی اے کے خلاف بھی کارروائی کروا سکتے ہیں ہم؟ انہوں نے تو یہ سیدھے ہی آئی جی اسلام آباد کو کہہ دیا کہ بھئی آپ کس چیز کی سہولت کاری کریں ہیں لوگوں کی، آپ لوگوں کو پکڑتے کیوں نہیں ہیں؟ جب ایک جرم کی ریکارڈنگ ہوئی ہے تو آپ کیوں نہیں لوگوں کو پکڑتے، ملزمان کو آپ کیوں نہیں پکڑتے؟ مسئلہ کیا چل رہا ہے آپ کے ساتھ؟ آج تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی منجی ٹھوکی نا آئی جی اسلام آباد کی، ادھر لطیف کھوسہ نے پولیس کو ٹھوک دی۔ ادھر یہاں پہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ ایم کیو ایم بھی وفاقی کابینہ میں شامل ہو گئی اور کاف لیگ بھی وفاقی کابینہ میں شامل ہو گئی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو ملک کی موجودہ صورتحال بن رہی ہے اس میں اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا۔ اب ایک زرداری سب پہ باری، زرداری کے لیے لوگ اس لیے یہ ٹیگ استعمال کرتے ہیں، ایک زرداری سب پہ باری، بلوچستان میں بھی زرداری صاحب شامل ہیں، سندھ میں بھی زرداری صاحب شامل ہیں، اسلام آباد میں بھی شامل ہیں، اور ممکنہ طور پہ وہ پنجاب میں بھی اپنا حصہ لے رہے ہیں، ساری چیزیں کر رہے ہیں۔ تو اب ایک زرداری سب پہ باری کیوں نہ ہو؟ اب جب بھی زرداری صاحب چاہیں گے وہ پوری کی پوری گورنمنٹ کو اپسیٹ کر دیں گے، نون لیگ کو اپسیٹ کر دیں گے، اور نون لیگ کی تو آگے پی ڈی ایم میں بجی پڑی ہے، جو 16 ماہ کی انہوں نے حکومت کی ہے، عوام میں انہیں گالیاں پڑ رہی ہیں۔ اس کے علاوہ جو مریم نواز ہیں وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بن چکی ہیں اور وہ اپنی دیگر ایکٹیویٹیز دیکھ رہی ہیں، اور اس میں بھی ایک بڑی ڈیولپمنٹ تھی گزشتہ دنوں کہ کسی واٹس ایپ گروپ میں پوسٹ کیا گیا اور مریم نواز جو کہ سی ایم پنجاب ہیں ان کے بارے میں کوئی بات کی گئی تو اس پہ ایف آئی آر ہو گئی اور توہین مریم نواز کے پرچے کٹے گئے۔ اس پہ ٹرینڈنگ میں بھی یہ رہا، ٹویٹر پہ بھی اور دیگر جگہوں پہ بھی۔ تو بہرحال یہ ساری صورتحال چل رہی ہے، تو ملک میں جو سٹیبلٹی آنی ہے وہ تو وقت کے ساتھ ساتھ آئے گی، لیکن یہ جو دلچسپ صورتحال ہوتی جا رہی ہے کہ سپریم کورٹ سے آئے دن ایک نئی ڈیولپمنٹ آتی ہے، ایک کرسپ آتا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کی تو چلیں ابھی جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے لیے زمین تنگ کر دی گئی ہے، لیکن وہ کیا کہتے ہیں کہ جپٹنا پلٹنا، پلٹ کے جپٹنا، لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ۔ خان صاحب ابھی بکے تو نہیں ہیں اور ابھی جھکے بھی نہیں ہیں، جو لوگ کہہ رہے ہیں، جو سامنے نظر آ رہا ہے، حالانکہ ان کی پارٹی کو ہیرو سے زیرو کر دیا گیا۔ ناظرین، یہ آج کی بڑی ڈیولپمنٹس تھیں، اس پہ اپنا فیڈ بیک ضرور شیئر کیجیے گا، لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا، اور آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے وہ بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ مجھے دیں اجازت، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔